और अब खबरें तफसील के साथ। रियासत के वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला ने कहा कि शरपसंद अनासर रियासत जम्मू कश्मीर को मजहबी फसादात में उलझा कर तकसीम करना चाहते हैं और यही वजह है कि श्रीनगर में शिया सुन्नी गूल और किश्तवाड़ में अनोखे अंदाज में फसादात बर्पा कर ये लोग रियासत के शिराजे को बिखेरना चाहते हैं। इन बातों का इजहार वज़ीर आला ने गुंड ख्वाजा पट्टन में एक पुल का इफ्तिताह करने के बाद अवामी जलसे से खिताब के दौरान किया। इस मौके पर उनके हमरा रियासती वजीर मोहम्मद अकबर लोन के अलावा नेशनल कॉन्फ्रेंस के दीगर लीडरान भी मौजूद थे। वज़ीर आला ने कहा कि वो यहाँ वोट के लिए नहीं बल्कि अमन, भाईचारा और लोगों का एतमाद हासिल करने के लिए आए हैं। उन्होंने लोगों से अपील की है कि वो उन तमाम अनासर की साजिशों को नाकाम बनाएं जो यहाँ बार बार माहौल खराब करने के ताक में रहते हैं। हमने कोई आपसे सौदा नहीं किया, न मैं आज आपसे कोई सौदा करने यहाँ पे आया हूं। मैं अपनी तकरीर में ये बात आपसे नहीं कहूंगा कि मैंने आपको वाटर सप्लाई स्कीम दिया या मैंने आपको ये पुल दिया तो इसके बदले में मुझे आपके वोट चाहिए। आप इलेक्शन के दौरान किसको अपना वोट दोगे वो फैसला आप तक है और इलेक्शन से पहले मुझे इंशाल्लाह आपसे दोबारा मुलाकात करने का मौका हासिल होगा, उस वक्त जरूर आपसे मांगूंगा। आज आपसे वोट नहीं मांग रहा हूं। आज आपसे वोट के अलावा मैं जो मांगने जा रहा हूं वो उस वोट से कहीं गुना ज्यादा कीमती है। मुझे और कुछ नहीं चाहिए। मुझे यहां अमन चाहिए, भाईचारा चाहिए, आपकी एतमाद चाहिए। मैं चाहता हूं कि जो हालात इस जलसे में है उसी तरह का माहौल इस पूरे इलाके में बने रहे। मैं चाहता हूं कि वो ताकत जो इंसान को इंसान से लड़वाने की कोशिश करे, जो पड़ोसी को पड़ोसी से लड़वाने की कोशिश करे, जो दोस्त को दोस्त से लड़वाने की कोशिश करे, उन ताकतों को नाकामयाब किया जाए। उन्हें कभी यहां पर जड़ मजबूत करने की इजाजत ना दी जाए, क्योंकि उस पर रियासत की तबाही है, उस पर रियासत की बर्बादी है, उस पर हमारा मुस्तकबिल जो है वो हम खतरे में डालते हैं। आर पार कश्मीर के दरमियान सरहद पर जहां पिछले कई दिनों से गोलियों की गनगन जारी है, वहीं इस तनाव के बावजूद आज कारवान अमन बस सर्विस के जरिए पाकिस्तान ज़ेर इंतजाम कश्मीर से 17 मेहमान इस पार वारद हुए हैं। मज़कूरा मेहमानों का उड़ी सेक्टर में फौज और सिविल इंतजामिया ने इस्तकबाल किया है। इसी दौरान आज पहले ही से आए हुए 47 मुसाफिरों को रुखसत करके वापस भी रवाना किया गया। याद रहे कि यह बस सर्विस ईद उल फित्र और 15 अगस्त के पेश नज़र मुअत्तल की गई थी। सुप्रीम कोर्ट के एक हुक्मनामे के तहत मुल्क भर में वुज़रा से लेकर ब्यूरोक्रेट्स अब अपनी गाड़ियों पर लगी लाल बत्ती और सायरन का इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं और इस तरह से अब मुल्क भर में किसी भी वीआईपी को अपनी गाड़ी पर लगी लाल बत्ती और सायरन को लगाने की इजाज़त नहीं दी जाएगी, जबकि अदलिया के इन अहकामात के खिलाफ वर्जी करने पर उनके खिलाफ कार्रवाई भी अमल में लाई जा सकती है। मुल्क भर में वीआईपीज़ की गाड़ियों के ऊपर लगा सायरन और लाल बल्ब बरतानवी राज का तर्ज अमल करार देकर सुप्रीम कोर्ट ने अहकाम सादिर किए हैं कि मुल्क भर की रियासतों में वुज़रा, ब्यूरोक्रेट्स या कि फिर किसी भी सियासी लीडर को अपनी गाड़ियों के ऊपर सायरन और लाल बल्ब लगाने की इजाज़त कतई तौर पर नहीं दी जाएगी। सुप्रीम कोर्ट के एक बेंच जिसमें जस्टिस जी.एस. सिगवी और जस्टिस वी. गोपाला गौड़ा शामिल थे ने यह फैसला लिया है कि मरकजी वुज़रा के साथ साथ किसी भी रियासत में वुज़रा की गाड़ियों पर लगा हुआ लाल बल्ब और सायरन फिलफोर हटाया जाए, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट के मुताबिक मुल्क भर में गाड़ियों पर लगा सायरन और लाल बल्ब से लोग परेशानियों का शिकार हो रहे हैं, जबकि हर एक गाड़ी पर लगा सायरन लोगों को ये सोचने पर मजबूर कर रहा है कि ये किस वजीर की गाड़ी है। मुल्क के साथ साथ रियासत जम्मू कश्मीर में पुराने ज़माने में सायरन महकमा फायर एंड इमरजेंसी और महकमा सेहत की गाड़ियों पर लगा हुआ होता था ताकि इन गाड़ियों से लोग खबरदार हो जाए, लेकिन दौर जदीद में इन दोनों महकमान की गाड़ियों का सायरन कम और दूसरे महकमान के साथ साथ दूसरे शख्स की गाड़ी पर लगा हुआ सायरन कुछ ज़्यादा ही बज रहा है।
ریاست جموں کشمیر ایک ایسی ریاست ہے جہاں آج کل محکمہ ٹریفک نے اگرچہ سری نگر کی سڑکوں سے رانگ پارک کی گئی گاڑیوں کو ہٹانے کے لیے اپنے محکمہ کی گاڑیاں تعینات رکھی ہیں، تاہم ان گاڑیوں پر لگا سائرن اور لال بلب کچھ اس قدر بجتا ہے جیسے صدر ہند کا قافلہ ہو، اور بعض اوقات ایمبولینس اور فائر سروس کی گاڑیوں کی سائرن اس سائرن کے سامنے بے بس نظر آ رہی ہے۔ اب امید کی جا رہی ہے کہ عدالت عظمیٰ کے اس فیصلے کو من و ان ریاستیں عملائیں گی اور اس بات کا ثبوت دیں گے کہ قانون کی رسی ہر ایک کو ہانکنے کے لیے برابر ہے۔ سری نگر سے اشفاق گوہر کے ساتھ ریاض احمد 7C۔ ملک بھر کے ساتھ ساتھ ریاست جموں کشمیر میں بھی آج سابقہ وزیر اعظم آنجہانی راجیو گاندھی کا جنم دن سدبھاونا دیوس کے طور منایا گیا۔ اس سلسلے میں ملک بھر میں تقریبات کا اہتمام کر کے راجیو گاندھی کی خدمات کو یاد کرتے ہوئے انہیں زبردست الفاظ میں خراج تحسین پیش کیا گیا ہے۔ پوری قوم نے آج آنجہانی سابقہ وزیر اعظم ہند راجیو گاندھی کا 69واں جنم دن سدبھاونا دیوس کے بطور منایا اور راجیو گاندھی کی خدمات کو یاد کرتے ہوئے آج ملک بھر میں تقریبات کا اہتمام کیا گیا تھا، جس دوران راجیو گاندھی کو ان کے جنم دن کے موقع پر زبردست الفاظ میں خراج عقیدت ادا کیا گیا۔ راجیو گاندھی بھارت کے ان لیڈران میں شمار ہوتے ہیں جنہوں نے نہ صرف ملک میں انفارمیشن اینڈ کمیونیکیشن ٹیکنالوجی میں انقلاب لایا ہے بلکہ ملک بھر میں قوم کے لیے ایسے کارنامے اور خدمات انجام دیے ہیں جو ناقابل فراموش ہے۔ راجیو گاندھی آج ہی کے دن سال 1944 عیسوی میں تولد ہوئے اور چھٹے وزیر اعظم کے بطور 1984 عیسوی سے لے کر 1999 عیسوی تک بعثتی وزیر اعظم ہند تعینات رہے۔ We found that there was a too big a difference between where the programs were being implemented and where the programs were being made. There was too much difference between where the questions were being asked about problems with the programs and where the answers were being sought. سدبھاونا دیوس کے موقع پر گاندھی خاندان کے چشم چراغ کو یاد کرنے کے سلسلے میں آج سب سے بڑی تقریب راجیو گاندھی کی سمادھی ویر بھومی پر منعقد ہوئی، جہاں صدر ہند پرنب مکھرجی اور وزیر اعظم ہند ڈاکٹر منموہن سنگھ نے تقریب میں شرکت کر کے راجیو گاندھی کی سمادھی پر گلباری کی، جبکہ اس موقع پر راجیو گاندھی کی اہلیہ اور UPA چیئرپرسن سونیا گاندھی اور ان کے فرزند راہل گاندھی کے علاوہ دوسری شخصیات نے راجیو گاندھی کی سمادھی پر حاضر ہو کر گلباری کی رسم انجام دی۔ ادھر ریاست جموں کشمیر واحد ایک ایسی ریاست ہے جہاں صرف اشتہارات اور اخباروں میں راجیو گاندھی کو یاد کر کے انہیں خراج تحسین پیش کیا گیا، اور سری نگر میں کانگریس پارٹی کے دفتر پر آنجہانی راجیو گاندھی کو یاد کرنے کے لیے ایک چھوٹی سی تقریب کا اہتمام کیا گیا تھا، جہاں پارٹی کی اعلیٰ قیادت کے بجائے رینک 2 لیڈران نے شرکت کی۔ کانگریس پارٹی کی طرف سے جہاں سدبھاونا دیوس ملک بھر میں دہشت گردی کے خلاف بھی منایا جا رہا ہے، وہی اس دن کے موقع پر قوم کی سالمیت کے لیے اپنی جانیں نچھاور کرنے والے نوجوانوں کی خدمات کو یاد کرتے ہوئے کانگریس پارٹی کی طرف سے انہیں اعزاز و انعامات سے بھی نوازا جا رہا ہے۔ تاہم ریاست جموں کشمیر جو پچھلے کئی سالوں سے نامساعد حالات کا شکار ہوئی ہے، میں اس طرح کی کوئی بھی تقریب آج یہ دن منعقد نہیں کی گئی، اور سری نگر میں منعقدہ تقریب کے دوران آنجہانی سابقہ وزیر اعظم ہند راجیو گاندھی کے مجسمے پر گلباری کی گئی، نہ ہی راجیو گاندھی کے مشن کی آبیاری کی بات ہوئی اور نہ ہی یہاں ریاست کے مسائل پر گفتگو ہوئی، تاہم فوٹو سیشن اور اخباری بیانات میں بڑی تقریب کا ذکر دیکھنے کو ملا۔ سری نگر سے کیمرہ مین سعید منظور اور اشفاق گوہر کے ساتھ ریاض احمد 7C۔